तहरीक इंसाफ का आज एहतजाज का ऐलान। हुकूमती तैयारियां मुकम्मल, वफाकी दारुल हुकूमत को मुकम्मल सील करने का फैसला। रेड जोन की सिक्योरिटी के लिए रेंजर्स तैनात। रेड जोन के तमाम दाखिली रास्ते कंटेनर्स लगाकर बंद किए जाएंगे। 26 नंबर चुंगी और टेक्सला के मुकाम पर जीटी रोड को कंटेनर्स लगाकर सील किया जाएगा। फैजाबाद इंटरचेंज, IJP डबल रोड और मारगला रोड को भी बंद किया जाएगा। सुंगजानी, फैजाबाद, G11 चौक, गोल्डा मोड़, फ्लाईओवर और अंडरपास पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा के दाखिली और खारजी रास्ते बंद है। पेशावर मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बंद। M1 को कटी पहाड़ी से कंटेनर्स लगाकर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद की तरफ जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए गए। पिंडी भटियां से फैसलाबाद M4 को भी मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। हारूनाबाद, बुरहान और ब्राह्मा के मुकाम पर भी मोटरवे बंद है। वाह कैंट और मियाँ खान के करीब से GT रोड को भी बंद कर दिया गया। PTI पाकिस्तान की जमात है, कोई बाहर की जमात नहीं है। उनको मैं कहूँगा कि जब कोई हेड ऑफ स्टेट यहाँ पे मौजूद हो और आप उस टाइम प्लान कर रहे हो कि हमने इस्लामाबाद के ऊपर धावा बोलना है, ये किसी भी तरीके से मुनासिब नहीं है। किसी सूरत भी धावा इस्लामाबाद पे बोलने की ना इजाज़त है, ना उनको ये ज़ेब देता है एज अ पाकिस्तानी। अब अगर कोई ये करेगा, उनको भी मैं एडवांस बता रहा हूँ कि उनके लिए किसी किस्म की भी कोई नरमी तवक्को ना करे। किसी को इस्लामाबाद में दावा बोलने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दो टोक ऐलान। कहा कि एहतजाज रोकने के लिए हर हद तक जाएंगे। इस दफ़ा पुलिस पिस्पा नहीं होगी। पुलिस के इंतजामात मुकम्मल हैं। FC रेंजर्स भी तैयार है। फौज और पैरा मिलिट्री फोर्सेस को इस्लामाबाद तलब कर दिया गया। अगर कोई एहतजाज करेगा तो किसी किस्म की नरमी की तोको ना रखे। हमने पूरा बंदोबस्त किया हुआ है, फिर हमसे कोई शिकवा न करे। गैर मुल्की सरबराहान ममलिकत की मौजूदगी में एहतजाज मुनासिब नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपने फैसले पर नज़रसानी करें। शंघाई ताउन तंजीम इजलास को हमने यकीनी बनाना है। SCO कॉन्फ्रेंस की कामयाबी हर पाकिस्तान की कामयाबी है। इस्लामाबाद में पहले ही दफ़ा 144 नाफिज है। कंटेनर्स खड़े करना हमारी मजबूरी है। हमने लोग पकड़े हैं, वो किस तरह तैयारी कर रहे थे। उनके पास गलेल, पत्थर, कील वाले डंडे पकड़े गए। IG इस्लामाबाद का जवाब, अगर साफ एहतजाज होता तो ऐसी प्लानिंग नहीं होती। इस्लामाबाद में हर सूरत जलसा होगा, ये हमारा आईनी हक है। हम पर बनाए गए तमाम केसेस बोगस हैं। हमारे लोगों को गैर कानूनी हिरासत में लिया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की सरगोदा में मीडिया टॉक। कहा कि हुकूमत अपनी करप्शन छुपाने के लिए आइन में तरमीम चाहती है, ऐसा नहीं होने देंगे। हुकूमत लंदन प्लान के तहत चल रही है। नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स तेजी से गिर रहे हैं, वो लंदन चले जाएंगे। पाकिस्तान में शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस की तंजीम का इजलास हो रहा है। मैं अपोजिशन से भी यही अपील करूंगा कि वो अपने एहतजाजात इस दौरान न करें, उसको मुअख्खर कर दें। मैं हुकूमत से भी ये कहना चाहता हूँ कि ये जो आइनी तरमीम की बिल है, इसको मुअख्खर कर दिया जाए। मुझे हैरत है इस बात पर कि उन्हें इस बात में उजलत किस चीज़ की, और हम किसी भी कीमत पर हुकूमत के साथ प्लस होने के लिए आमादा नहीं है। जैसा एक हवाले से फ़ैसला अगर आया है, अदालत का फ़ैसला है, हम कबूल करते हैं, लेकिन बात बुनियादी ये है कि इसमें कोई मैच फिक्सिंग नहीं होनी चाहिए। मौलाना फजल रहमान का अपोजिशन से एहतजाज न करने का मुतालबा। कहा कि SCO कॉन्फ्रेंस तक हम अपने इख्तलाफात भुला दें। सियासी इख्तलाफात को यकजहती में बदलना चाहिए। हुकूमत से अपील है, आइनी तरमीम SCO कॉन्फ्रेंस के अख्ताम तक मुअख्खर कर दे। हमें हैरत है कि आइनी तरमीम के लिए उन्हें किस चीज़ की उजलत है। ये जल्दबाजी हमें कबूल नहीं। हुकूमत इस अंदाज में आइनी तरमीम क्यों मंजूर कराना चाहती है। आइनी तरमीम बिल तफसीलात के साथ इस काबिल नहीं है कि उसे मंजूर या सपोर्ट किया जाए। इस वक्त हम आइनी तरमीम पर हुकूमत के साथ आमादा नहीं हैं। अगर हम इतने अहम हैं, हमारा वोट इतना अहम है, तो हमारी बात मान ली जाए। आइनी तरमीम पर जो भी हिकमत अमली होगी वो हमारे मौक़िफ़ के ताबे होगी। आर्टिकल 63A से मुतालिक अदालत का फैसला कबूल करते हैं। ये फैसला सेल परचेज का जरिया नहीं बनना चाहिए। कोई मैच फिक्सिंग और खरीदो फरोख्त नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तानी मईशत ज़मीन बोस हो चुकी है। हुकूमत के पास मुल्की मईशत बेहतर बनाने की सलाहियत नहीं।
پھر آپ یہ کیا مذموم حرکت کر رہے ہیں کہ ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ پتہ چل گیا ہے کہ پنجاب آگے بڑھ گیا ہے تو ان کا اب طریقہ یہی ہے کہ آؤ اور ان کو تنگ کرو، تو اتنا تنگ کرو کہ یہ کوئی کام نہ کر سکے۔ تو کسی بھول میں نہ رہنا، یہ دہشت گردوں کو کیسے نمٹنا ہے یہ اچھی طرح آتا ہے مریم نواز شریف۔ ذہنی مفلوج لوگوں سے کام ہوتا ہے، نہ کسی کو کرنے دیتے ہیں، ان کا کام ہی جلاؤ گھیراؤ ہے۔ مجھے فرق نہیں پڑتا، ہر روز ڈراموں سے عوام کی خدمت میں خلل آتا ہے۔ پنجاب پر بار بار حملہ کر رہے ہیں، 20,000 شیل پنجاب پولیس پر چلائے گئے، دوسرے صوبے پر حملہ کرنے کے بجائے خیبر پختونخوا عوام کی خدمت کریں۔ خیبر پختونخوا کے عوام کا پیسہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے خرچ کیا جا رہا ہے، ریسکیو کی گاڑیوں کو جلسوں میں لایا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے تقریب سے خطاب کہا، کیا وجہ ہے؟ نون لیگ کے دور میں ملک ترقی کرتا ہے، نون لیگ کے دور میں موٹر ویز بنتی ہیں، مہنگائی تیزی سے نیچے جاتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ہمت کارٹ منصوبے کا افتتاح کر دیا، کہا خصوصی افراد کو قومی دھارے میں شامل کرنا ترجیح ہے، پنجاب حکومت خصوصی افراد کو تنہا نہیں چھوڑے گی، مسائل حل کریں گے۔ سپریم کورٹ کے باہر وکلا کے احتجاج کا معاملہ، وفاقی پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی سمیت 20 وکلا کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ مقدمہ انسداد دہشت گردی ایکٹ اور سنگین دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ مقدمے میں لطیف کھوسہ، شبلی فراز، سلمان اکرم راجہ، اعظم سواتی سمیت دیگر نامزد ہیں۔ مقدمے میں نامزد مصطفین قاسمی کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا۔ مقدمہ ایس ایچ او تھانہ سیکریٹریٹ کی مدیت میں درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا ہے مظاہرین نے سرکاری اداروں کے سربراہ کا پتلا جلایا، پولیس افسران اور اہلکاروں سے مزاحمت کی سنگین نتائج کی دھمکیاں دی۔ پنجاب حکومت نے لاہور میں 6 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی، سیاسی اجتماعات، دھرنے، جلسے اور مظاہروں پر پابندی عائد۔ اطلاق 8 اکتوبر تک ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری۔ دفعہ 144 کے نفاذ کا فیصلہ ضلع انتظامیہ کی سفارش پر کیا گیا۔ امن و امان کے قیام، انسانی جانوں اور املاک کے تحفظ کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی۔ عوامی آگاہی کے لیے دفعہ 144 کے نفاذ کے بڑے پیمانے پر تشہیر کی ہدایت کی گئی۔ ترجمان محکمہ داخلہ۔ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63A سے متعلق فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے آرٹیکل 63A کی تشریح کی نظر ثانی درخواستیں منظور کر لیں۔ 5 رکنی بینچ نے متفقہ طور پر فیصلہ سنا دیا۔ تفصیلی فیصلے کے بعد جاری کیا جائے گا۔ آج کی سماعت کا مختصر تحریری حکم نامہ جاری۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل علی ظفر کا سماعت کا بائیکاٹ، بیرسٹر علی ظفر نے دلائل دیے۔ بانی پی ٹی آئی کے مطابق اس بینچ کی تشکیل درست نہیں۔ بانی پی ٹی آئی خود دلائل دینا چاہتے ہیں، اگر انہیں اجازت نہیں دیں گے تو پیش نہیں ہوں گے۔ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے کہا کہ آپ بار بار بانی پی ٹی آئی کا نام کیوں لے رہے ہیں، نام لیے بغیر آگے بات کریں۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ آپ کرنے نہیں دے رہے۔ حکومت آپ کے لیے آئینی ترمیم اور جوڈیشل پیکج لا رہی ہے۔ آج بھی اخبار کی ایک سرخی ہے کہ آئینی ترمیم 25 اکتوبر سے قبل لازمی ہے۔ اگر آپ نے فیصلہ دیا تو یہ ہارس ٹریڈنگ کی اجازت ہوگی، جس پر جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے کہا ہے کہ اب آپ حد کراس کر رہے ہیں، آپ سیاسی گفتگو کر رہے ہیں تاکہ کل سرخی لگے۔ ہم آپ کو توہین عدالت کا نوٹس کر سکتے ہیں، یہ بہت بڑا بیان ہے، ایسی بات کی اجازت نہیں دیں گے۔ جسٹس جمال مندخیل نے استفسار کیا، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ہارس ٹریڈنگ کی اجازت دے رہے ہیں؟ ممکنہ آئینی ترمیم پر حکومت اور بار کونسل کی کمیٹی کا متعدد شقوں پر اتفاق ہو گیا۔ سپریم کورٹ کے ججز کی مدت نہ بڑھانے کا فیصلہ، وفاقی آئینی عدالت کے ججز کی ریٹائرمنٹ کی مدت 68 سال اور سپریم کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ کی مدت 65 سال برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ آئینی عدالت کے ججز کی مدت میں 3 سال کا اضافہ ہوگا۔ سپریم کورٹ کے ٹاپ 3 ججز میں سے کسی ایک کو چیف بنایا جائے گا۔ پاکستان بار کونسل کا وفاقی آئینی عدالت میں ججز کے طریقہ کار پر حکومتی مسودے سے اختلاف۔ آئینی عدالت میں صدر اور وزیر اعظم کو تقرری کے اختیارات سے اتفاق نہیں کرتے۔ 4 حکومتی، 4 اپوزیشن اور 1 بار کونسل کا نمائندہ ججز کی تقرری کرے۔ ہائی کورٹ کے جج کے لیے عمر 40 سال کرنے سے متعلق حکومتی تجویز سے اختلاف۔ ہائی کورٹ جج کی تقرری کے لیے عمر کم از کم 45 سال ہونی چاہیے۔ آئین کے آرٹیکل 63A میں ترمیم کی جائے، پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والے ممبر کو 5 سال کے لیے نااہل کیا جائے۔ پاکستان بار کونسل کی تجویز۔